ईरान की सेना ने यूएई पर बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन से हमला किया है। ईरान ने यूएई पर 17 मिसाइल और 117 ड्रोन दागे हैं। ईरानी हमले में यूएई में 4 लोगों की मौत भी हो गई। प्रेसिडेंट ट्रंप को पता नहीं है कि उनके ऑब्जेक्टिव क्या है। उन्हें नहीं पता कि वो ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम को ख़त्म करना चाहते हैं, उनकी मिसाइल्स को ख़त्म करना चाहते हैं, रेजीम चेंज चाहते हैं, क्या चाहते हैं। कहता है क्या उनका ये कहना है कि अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन को पता नहीं कि वो क्या चाहते हैं। दूसरी बात है उनका ये कहना, और बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, उन्होंने कहा कि इन्होंने जंग की तो पूरी तैयारी की हुई थी, मगर लगता ऐसे है, और उसमें कामयाबी भी बड़ी हो रही है, मगर लगता ऐसे है कि उन्होंने ये नहीं सोचा कि अगर ये जंग जीत जाते हैं या हार जाते हैं, दोनों सूरतों में, कि इसके नताइज क्या निकलेंगे। अभी कुछ दिन पहले उन्होंने अपने एक टीवी शो में बात करते हुए कहा कि भारत जो है वो पाकिस्तान पर अटैक की तैयारी कर रहा है, और अगर ऐसा हुआ तो पाकिस्तान को कोई बचा नहीं सकेगा, यहां तक कि चाइना भी नहीं। साथ ही साथ नजम सेठी साहब ने ये भी कहा है कि जी भारत जो पाकिस्तान पर अटैक की तैयारी कर रहा है और अटैक करेगा, ऐसा नजम सेठी साहब का कहना है। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि पाकिस्तान का हाल जो है वो ईरान से भी बदतर हो जाएगा, यानी ईरान के ऊपर जो अटैक्स चल रहे हैं इजराइल के, अमेरिका के, और जो हशर हुआ है ईरान का, उससे भी खराब हाल जो है वो पाकिस्तान का होने जा रहा है। इसको ना इलेक्टेड हुकूमत कहा जाए, ना इसको नुमाइंदा हुकूमत कहा जाए। ये तौहीन है इलेक्टेड हुकूमत किसी की भी और नुमाइंदा हुकूमत किसी की भी। ठीक है, पाकिस्तान की 78 साल तारीख से सबसे बड़ी जाली हुकूमत है, ये सबसे बड़ी गैर इखलाकी हुकूमत है, सबसे बड़ी बेअसूली हुकूमत है, सबसे बड़ी बेरहम हुकूमत है, सबसे बड़ी आइन शिकन हुकूमत है, और सबसे बड़ी जमहूरियत अदलिया सहाफ़त कुश हुकूमत है, सबसे बड़ी नाकाम तरीन हुकूमत है ये। इसमें शबाशी PDM 1 लगा लें, काकड़ वाले भी इनकी एक्सटेंशन थी, और ये लगा लें 4 साल हो गए। अच्छा, अब गुरबत माशाल्लाह ये उड़ान पाकिस्तान शहबाज स्पीड, गुरबत 78 साल तारीख की सबसे बुलंद तरीन सतह पर, बेरोज़गारी गुज़श्ता 27 साल तारीख की बुलंद तरीन सतह पर, महंगाई, लोगों का जीना हराम, कर्जे मुल्की नहीं, मैं अभी सिर्फ कर्जे मुल्की तारीख के रिकॉर्ड साज, सरकारी इदारों का खिसारा रिकॉर्ड साज, सरमायाकारी 41% नीचे, आबादी बम फटने करीब, ज़र मुबादला चीन, UAE, सऊदी अरब का निकालें जो सूद पर पड़ा है तो कुछ भी नहीं। तिजारत का ये हाल है कि जो हिमालय से ऊंचा, समंदर से गहरा चीन है, 2 अरब की चीज़ें हम बेचते हैं, 18 अरब की खरीदते हैं डॉलर। दूसरी तरफ कई लोग ये भी कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान के ऊपर भला अटैक क्यों करेगा भारत, यानी कि हम तो पहले ही मरे हुए हैं, मरे हुए को क्या मारना। तो जी हाँ, लोगों का कहना ये है कि आखिर वो अटैक भारत क्यों करेगा, क्योंकि पाकिस्तान की इस वक्त जो हालत है, अगर पाकिस्तान को कोई नुकसान पहुंचाना चाहता है, भारत पाकिस्तान को डैमेज करना चाहता है या पाकिस्तान को किसी भी किस्म की तकलीफ में देखना चाहता है, तो यकीनन भारत में ऐसे लोगों की कमी नहीं होगी जो थोड़ी बहुत अकल रखते हैं, और वो साफ देख रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान ने अपने साथ जो कुछ किया है वो नुकसान तो शायद भारत कर भी ना पाए। और पहले ये कह रहे थे ये जंग है, अब भी कह रहे हैं, एक तरफ कहते हैं हम जंग जीतेंगे, छोड़ेंगे नहीं और हराएंगे, दूसरी तरफ कहते हैं जंग नहीं है। और ये सर्जिकल स्ट्राइक्स है वो इसलिए क्योंकि जंग के लिए कांग्रेस की इजाजत लेनी पड़ती है, जो कि इन्होंने नहीं ली। तो कह रहे हैं कि ये बिल्कुल कंफ्यूज्ड एडमिनिस्ट्रेशन है, और इन्हें समझ नहीं आ रही कि ये कहाँ कैसे इसको आगे बढ़ाया जाए या क्या करना चाहिए। अब इन हालात में जो मैंने बताया, ऐवान सदर का बजट बढ़ा, वज़ीर आज़म हाउस का बजट बढ़ा, पार्लियामेंटेरियन वज़ीरों की तनख्वाहें बढ़ी, जजों की सहूलतें और मरात बढ़ी, शहबाज शरीफ के 55-60 वज़ीर, मशीर, कोऑर्डिनेटर, और इस मरतबा शहबाज शरीफ उतनी मरतबा कौमी असम्बली नहीं आए जितनी मरतबा बाहर गए मुल्क से बाहर। ये पंजाब हुकूमत, ये मरीम नवाज शरीफ साहब की वलीयद, मुस्लिम लीग की वलीयद और अगली वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार, अरबों की ज़ाती तशीर, चार्टर्ड जहाज़ों पर दौरे, ब्राज़ील, दुबई, थाईलैंड, जापान के, 10-11 अरब का 19 सीटों वाला जहाज़ जिसका सालाना खर्चा 86.5 करोड़। अब इसके जो 2 गैर मुल्की पायलट हैं, तनख्वाह डॉलरों में, एक की तनख्वाह $32,000, दूसरे की तनख्वाह $38,000, 1.25 अरब की गाड़ियाँ दे चुकी हैं ब्यूरोक्रेसी को, 1.25 अरब का पेट्रोल दे चुकी हैं। और पता है इनके जहाज़ का पेट्रोल फ़ी घंटा कितना है? 2100 लीटर फ़ी घंटा। जाहिर है हमने अपनी इकोनॉमी को जिस जगह पहुंचा दिया है, हमने जिस तरह के लड़ाई झगड़े चारों तरफ लेके रखे हुए हैं, जिसमें अफगानिस्तान भी है और ईरान की तरफ भी, हमें थोड़ा बहुत डर लगा रहता है कि अगर सऊदी अरेबिया के कहने से हमने ईरान के साथ लड़ना शुरू कर दिया, क्योंकि ईरान जो है वो सऊदीया पे अटैक करे जा रहा है,
اور اگر وہ نہ رکا تو ہمارا حشر جو ہے وہ یقیناً ایران اور افغانستان ہی بہت ہیں. پہلے یہ کہتے تھے کہ ہم نے نیوکلیئر پروگرام کو ختم کرنا ہے، پھر انہوں نے کہا کہ ہم نے ختم کر دیا، اوبلیٹریٹ کر دیا، اور بڑے خوش تھے. پھر کہتے ہیں کہ نہیں ہم تو اب میسائلز کے پیچھے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے کہا جب دیکھا کہ وہ بھی مسئلہ حل نہیں ہو رہا، ان کی میسائلز تو چلتی جا رہی ہیں، تو پھر انہوں نے کہا کہ نہیں ہم ریجیم چینج کی طرف جا رہے ہیں. کافی عرصے پہلے ہی آلموسٹ 50% سے زیادہ لوگ پاورٹی لائن کے نیچے جا چکے تھے. ابھی تک شاید اور بھی چلے جائیں گے، اور جس طرح کی حرکتیں اور جس طرح کی پالیسیز لے کر یہ گورنمنٹ چل رہی ہے تو وہ دن دور نہیں جب آپ کو 90% لوگ جو ہے پاورٹی لائن کے نیچے ملیں گے، اور اس میں سے جو 10% رہ جائیں گے وہ یہی لوگ ہوں گے جن کے ہاتھ میں پاور ہے، جو اس ملک کو چلاتے ہیں، جو گورنمنٹ لاتے ہیں، لے جاتے ہیں، یا پھر اس گورنمنٹ میں جو لوگ موجود ہوتے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ کی جو ملٹری اسٹریٹجی ہے اس میں ان کو لگ تو ایسے رہا ہے ان کو کہ وہ بڑے کامیاب ہیں. اتنی ہم نے نیوی شپس گرا دی، اتنے ہم نے ان کے راکٹ لانچرز ختم کر دیے، یہ کر دیا وہ کر دیا، اتنی ہم نے کارپیٹ بامبنگ کی، اتنے لوگوں کو مار دیا، ایٹسٹرا ایٹسٹرا. مگر دوسری طرف سے ایسے لگ رہا ہے کہ اس کا کوئی اثر نہیں ہوا ایران کے اوپر. لیکن ساتھ ہی ساتھ اگر ہم بات کریں سعودی عربیہ کی تو جی ہاں، سعودی عربیہ سے پاکستان نے ایک بار پھر ریکویسٹ کی ہے کہ جی $5 بلین جو ہیں وہ ہمیں دیے جائیں بینک میں رکھنے کے لیے، یعنی کہ دیکھنے کا، ٹچ کرنے کا نہیں. جی ہاں، بالکل ویسے ہی جیسے پہلے ایک بار تقریباً $3 بلین جو ہیں سعودی عربیہ سے لے کر اور پاکستان نے بینکس میں رکھے تھے، اور انہوں نے کہا تھا 72 آورز میں جیسے ہی ہم کہیں گے واپس کرنا ہوگا. اور جب واپس مانگے گئے تو ہم نے کہا بھائی وہ تو ابا ڈبا جبا، وہ تو ہم کھا گئے. تو اب ہم کیا کرتے، تو ہم گئے بھاگے بھاگے چائنا کے پاس اور وہاں جا کے شی جن پنگ کے پاؤں پکڑ لیے. دوستوں، پاکستان کے نظم سیٹھی کا کلیم ہے کہ بھارت پاکستان پر فل پلاننگ کر رہا ہے اٹیک کرنے کے لیے. ایک طرف ایک ملک کے پاس بیسک نیسیسٹیز کے پیسے نہیں ہیں اور دوسری طرف یدھ کی باتیں ہو رہی ہیں. لیکن ٹوسٹ تو یہ ہے کہ سیٹھی نے خود کہہ رہا ہے کہ اگر انڈیا نے موو کیا تو پاکستان کو کوئی نہیں بچا پائے گا، ناٹ ایون ان کا آل ویدر فرینڈ چائنا. بیسکلی انہوں نے مان لیا ہے کہ بیک اپ زیرو ہے. سیٹھی نے پاکستان کی سچویشن کو ایران سے بھی زیادہ میسی بتایا ہے. ایران پر تو اسرائیل اور امریکہ کا پریشر ہے، پر پاکستان کا کیس بالکل یونیک ہے. یہاں تو وہ بات ہو گئی ہے کہ آلریڈی تباہ ہو چکے ہیں اور کیا تباہ کرو گے. لوگ پوچھ رہے ہیں کہ بھارت اٹیک کیوں کرے گا. پاکستان نے خود کو اتنا سیلف سیبوٹاج جو کر لیا ہے کہ کسی دشمن کی ضرورت ہی نہیں بچی. اکانومی کا گراف تو فری فال میں ہے. افغانستان کے ساتھ ان کا روز کا لفڑا ہے اور ایران سے بھی ریلیشن ٹھنڈے ہی رہتے ہیں. It's like a person is trying to pick a fight with the neighbor while their own house is literally on fire. بات صرف بارڈرز کی نہیں ہے، بات سروائیول کی ہے. کچھ سال پہلے تک پاکستان کی 50% جنتا پاورٹی لائن کے نیچے تھی، پر اب تو پریڈکشنز ہیں کہ 90% کے لوگ غریبی کے لپیٹے میں آ چکے ہیں. صرف وہ ٹاپ کے 10% لوگ سیف ہیں جو سسٹم کنٹرول کرتے ہیں. وہی لوگ ہیں جو سرکار بناتے ہیں اور گراتے بھی ہیں. کامن مین بیچارہ صرف ہیڈ لائن دیکھ کر سٹریس لے رہا ہے. ان کی پالیسیز اتنی کنفیوزنگ ہے کہ ان کے لیڈرز کو بھی خود نہیں پتا کہ وہ کیا کر رہے ہیں. دوستوں، ان کا ایک اور بھی چل رہا ہے سین، پیسے کا. پاکستان نے سعودی عربیہ سے ایک بار پھر $5 بلین کا لون مانگا ہے. لیکن پلس ٹوسٹ یہ ہے کہ یہ پیسے خرچ کرنے کے لیے نہیں، صرف اپنا بینک بیلنس دکھانے کے لیے ہے، تاکہ بیلنس شیٹ تھوڑی پریزنٹیبل لگے. پہلے بھی انہوں نے $3 بلین لیے تھے اور پرومس کیا تھا کہ 72 گھنٹے میں لوٹا دیں گے. پر جب واپسی کا ٹائم آیا تو پاکستان کا ریاکشن تھا ہم تو مذاق کر رہے تھے، ہمارے پاس کوئی پیسہ نہیں ہے واپس کرنے کو. بیسکلی پیسہ غائب. پھر یہ لوگ بھاگے بھاگے چائنا گئے. یہ ڈیٹ سائیکل اتنا فاسٹ ہے اور ٹاکسک ہے کہ اس کے آگے کوئی وائرل ٹک ٹاک کا ٹرینڈ بھی فیل ہو جائے گا. دوستوں، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا اٹیک والی بات میں کوئی دم ہے یا پھر یہ صرف ایک ڈسٹریکشن اسٹریٹجی ہے تاکہ جنتا کا دھیان ان کے انٹرنل کرائسس سے ہٹے؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے. اگر آپ کو ویڈیو اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.